शादी से पहले इन बातों को समझना उतना ही ज़रूरी है जितना कि शादी करना ज़रूरी है। इसलिए आज की वीडियो स्किप करने की गलती मत कीजिएगा। बहुत इम्पॉर्टेंट टिप्स हैं जो कि मैंने अपनी ज़िंदगी से सीखी, जो मैंने अपने आस-पास, अपने इर्द-गिर्द माहौल से सीखी। आज की वीडियो समझ लें कि लड़कियों के लिए एक तोहफ़ा है जो लड़कियाँ अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को आसान बनाना चाहती हैं और बचाना चाहती हैं। बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और बहुत सी ऐसी टिप्स होंगी जो आपके लिए बहुत यूज़फुल साबित होंगी। सबसे लास्ट वाली जो टिप है ना, वो तो बिल्कुल भी स्किप करने की गलती मत कीजिएगा। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे अपनी-अपनी ज़िंदगियों में। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करने जा रही हूँ जो अक्सर लड़कियाँ ये गलतियाँ कर जाती हैं। हमारी नज़र में एक छोटी-सी गलती होती है, लेकिन कहीं न कहीं जाकर वो बहुत बड़ी गलतियाँ बनने की वजह बन जाती है, जिसकी वजह से हमारे रिश्ते तबाह हो जाते हैं, रिश्ते ख़राब हो जाते हैं और फिर बाद में हम पछताते रहते हैं कि हमने क्या ऐसी गलती की थी, या फिर ये कि हम दूसरों पे ब्लेम डाल देते हैं। तो सबसे पहली जो गलती जो अक्सर लड़कियां शादी के बाद ये करती हैं कि वो कंपैरिजन करना शुरू कर देती हैं कि अपने हस्बैंड को अपने भाई का या किसी और का ताना एक तरह से देना शुरू कर देती हैं कि मेरे भाई तो ऐसा करते हैं, आपने तो कभी ऐसा किया ही नहीं है। तो ये चीज़ें यकीन करें रिश्ते में बहुत ज़्यादा दूरियां डाल देता है। आपके हस्बैंड अगर अच्छा इंसान होगा वो फिल वक्त खामोश हो जाएगा, लेकिन ये कि अगर कोई फ़ौरन रिएक्ट करने वाला बंदा होगा तो वो बिल्कुल भी खामोश नहीं होगा और वो फिर आपको रिएक्ट करेगा और फिर आगे से बात बढ़ेगी और फिर मामला ज़रूर ख़राब होगा। या फिर ये कि ये कहना कि मेरे भाई, या फिर ये कि मेरे अब्बू, या जो भी जिस भी पर्सनैलिटी से आप अपने हस्बैंड को कंपेयर करना चाहती हैं, तो आप उसका रेफरेंस देकर आप ये कहें कि मेरी बहन के हस्बैंड ने तो कभी ऐसा नहीं किया, या फिर वो तो ऐसा ही करते हैं, आपने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं है, आपको तो मेरी फ़िक्र ही नहीं, मेरी परवाह ही नहीं, ये वाली बातें। और ये बातें यकीन करें छोटे-छोटे जुमले होते हैं लेकिन तीर की तरह काम करते हैं कि आपकी ज़िंदगी को तबाह करने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। इसलिए कभी भी अपने शौहर से इस तरह की बात ना करें। अगर आपने कोई बात करनी है तो आप इस सेंस में कर सकती हैं कि कोई बात नहीं, आपसे ये काम हो गया, लेकिन ये कि आइंदा एहतियात कीजिएगा। या फिर ये कि अगर कोई ऐसी गलती हो गई है जो कि आपको नागवार गुजरी है तो आप उनको ये बावर करवाएं, कंपैरिजन ना करें, इस तरह से बावर करवाएं कि इट्स ओके, अगर आपको ये काम भूल गया है, या फिर ये कि मतलब कुछ भी जो आप कहना चाहती हैं, कंपैरिजन किए बगैर आप अपने शोहर को इस चीज़ का बहुत नरमी से और बहुत आहिस्तगी से इस चीज़ का एहसास दिलाएं। अगर आप उसकी पर्सनालिटी को जज कर रही हैं, समझ रही हैं कि वो आपकी बात सुनेगा, और अगर आप नहीं सुनेगा फिर तो छोड़ ही दे कहना। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ये है कि ससुराल की बुराई कभी भी अपने शोहर के सामने ना करें। ससुराल की बुराई मतलब ये कि आप कभी अपनी सास के बारे में अपने शोहर के सामने बोले कि आपकी अम्मी ने ऐसे कर दिया, आपकी बहन ने ऐसे कर दिया, आपका का भाई ऐसा है, आपके अब्बू ऐसे हैं। ये कि आपका शौहर जितना मर्ज़ी आपके साथ सिंसियर होगा, जितना मर्ज़ी आपके साथ प्यार करता होगा, लेकिन वो भी उसके लिए खूनी रिश्ते हैं और वो कहीं न कहीं उनके लिए हमदर्द होगा, उनकी तकलीफ़ दिल में रखता होगा, तो वो चीज़ आपसे और आपके हस्बैंड और आपके दरमियान दूरी का सबब बनेगी। क्योंकि वो ये समझेगा कि जब इसको मेरे रिश्ते ही अज़ीज़ नहीं हैं, तो मैं इसको कैसे प्यारा हो सकता हूँ? मैं इसके लिए कैसे अहम हो सकता हूँ? इसलिए ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आपने कोई बहुत ही ज़रूरी बात भी करनी है तो आप बहुत नॉर्मल अंदाज में और बहुत ही नरमी के साथ अपने हस्बैंड से ये बात हल्की सी कर सकती हैं कि आज मुझे ये प्रॉब्लम हुई और आपकी अम्मी करके ये बात करना नामुनासिब है। आप इस तरह से बोलें कि अम्मी ने इस तरह से बोला, पता नहीं मुझे समझ नहीं आई कि उन्होंने ऐसा क्यों बोला। तो फिर आगे से आपका हस्बैंड आपको डिफ़ाइन करेगा, आपको बताएगा कि अम्मी ने ऐसा क्यों बोला, या फिर ये कि जो भी बात होगी उसके ज़हन में ज़रूर आएगी। अगर अम्मा ने गलत बोला होगा तो फिर भी वो आपको बताएगा, और अगर अम्मी के हवाले से कोई और बात होगी तो वो फिर भी आपको बताएगा। लेकिन कभी ये करके कि आपकी अम्मी, आपकी बहन, आपका भाई, इस तरह करके बात ना करें। उसको इस चीज़ की अपनाइयत का एहसास दिलाएं कि अगर ये आपकी अम्मी है तो ये मेरी भी माँ है, अगर ये आपका बाप है तो ये मेरा भी बाप है। तो इसलिए ये चीज़ अपनाइयत बेशक उसके रिश्तों के साथ होगी, लेकिन एहसास दिलाने से आपका अपना रिश्ता मजबूत होता चला जाएगा। थर्ड पॉइंट इज़ के अगर आपकी शादी नई-नई है
تو اپنی شادی کے آغاز میں ہی بہت ہی ایکسپینسو اور بہت ہی مہنگے گفٹس کا تقاضا کرنا، یہ بھی کہیں نہ کہیں آپ کے رشتے کو کمزور کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ کیونکہ دیکھیے ہر وقت بندے کے پاس اتنی گنجائش نہیں ہوتی، ہر وقت آپ کے ہسبینڈ کے پاس اتنی گنجائش ہے یا نہیں ہے وہ آپ کو بہتر سمجھ آتی ہوگی، لیکن یہ کہ اگر آپ کے ہسبینڈ کے پاس گنجائش نہیں ہے اور پھر بھی ہم بار بار گفٹس کا تقاضا کرتے رہیں تو پھر یہ چیز آپ کے رشتے کو کمزور کرے گی۔ اپنا کمپیریزن کبھی بھی گفٹس کے ساتھ نہ کریں کہ آپ کو گفٹس ملیں گے تو پھر ہی آپ کا شوہر آپ سے پیار کرتا ہوگا۔ دیکھیں اگر کوئی شخص آپ کو عزت دے رہا ہے، آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے بیہیو کر رہا ہے تو گفٹس وغیرہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کو گھر میں اچھے طریقے سے سکون کا ماحول فراہم کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور عزت سے آپ کو رکھ رہا ہے نا، تو یہی آپ کے لیے اللہ کی طرف سے بھی اور آپ کے شوہر کی طرف سے بھی ایک بہت اچھا گفٹ ہے، اور اس کی قدر کرنا سیکھیں۔ یہ دنیا کے جو گفٹس ہیں نا یہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اگلا پوائنٹ جو کہ اکثر لڑکیوں میں یہ پایا جاتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہو جاتی ہیں لڑکیاں، اور جو انمیچور گرلز ہوتی ہیں ان میں خاص طور پہ یہ پرابلم پائی جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے ہسبینڈ بھی کنفیوز ہو جاتا ہے کہ آج اس کو کیا ہوا ہے، آج اس کو کیا ہوا ہے۔ آپ اگر بنا بتائے ناراض ہو جائیں گی تو نہ وہ آپ کو منائے گا اور نہ ہی وہ آپ کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ والا لیول کریٹ ہو پائے گا، کیونکہ وہ اگر آپ سے کوئی بات کرنا چاہے گا بھی آپ کا شوہر تو وہ یہی سوچ کے رک جائے گا کہ بھئی اسے کیا بات کرنی، یہ تو ہر بات پہ منہ پھلا کر بیٹھ جاتی ہے، یہ تو ہر بات پہ ناراض ہو جاتی ہے، تو اس سے میں کیا بات کروں، اس سے بات کیے بغیر ہی میں بہتر ہوں۔ تو اس لیے وہ آپ سے بہت ریزرو رہنا شروع ہو جائے گا اور خاموش رہنا شروع ہو جائے گا۔ اس لیے ہر چھوٹی چھوٹی بات پر ناراض ہو جانا یا یہ کہ شوہر اس سے تقاضا کرنا کہ وہ منائے گا، تو شوہر بس ایک دو دفعہ ہی منائے گا۔ اگر وہ آپ کے ساتھ بہت ہی نرم دل ہوگا تو ایک دو دفعہ ہی منائے گا، پھر اس کے بعد اگر وہ دیکھے گا کہ یہ ایک روٹین کی بات ہے تو وہ بالکل بھی آپ کو نہیں منائے گا۔ اور ایک اور پوائنٹ جو کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ لاسٹ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہوگا، وہ یہ ہے کہ ہر بات اپنے ماں باپ کو بتانا۔ یہ چیز آپ کے ویلیو کو بھی ڈاؤن کرے گی اور آپ کے رشتے کو بھی بے حد کمزور کر دے گی۔ ہر چیز اپنے ماں باپ کو نہیں بتانے والی ہوتی۔ اچھی بیوی کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے مسائل کو خود ہینڈل کرتی ہے، بجائے اس کے کہ اپنے شوہر کی بھی عزت خراب کریں، اپنے سسرال والوں کی عزت خراب کریں اور پھر ہر بات اپنے ماں باپ کو جا کر، اپنے بہن بھائیوں کو جا کر بتائیں، اور پھر ظاہر سی بات ہے پھر ماں باپ اپنے حساب سے مشورے دیتے رہتے ہیں۔ اور یقین کریں کہ یہ چیز آپ کے شوہر کی عزت میں بہت زیادہ کمی کا سبب بنتی ہے۔ آپ کے والدین کی نظر میں آپ کے شوہر کی رسپیکٹ جو ہے وہ بہت ڈاؤن چلی جاتی ہے۔ اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں تو بہت چھوٹی چھوٹی، لیکن بات کو کتنا بڑا بنا دیتی ہیں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، پتہ بھی نہیں چلتا۔ جب تک ہم ماں باپ کے گھر میں ہوتے ہیں ہم ماں باپ کی ذمہ داری ہوتے ہیں، اور ہمارے ماں باپ کے بارے میں کوئی بات کرے یا پھر بہن بھائیوں کے بارے میں کوئی بات کرے تو ہمیں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا ہے۔ اسی طرح جب آپ شوہر کے گھر میں چلی گئی ہیں تو پھر آپ شوہر کی ذمہ داری ہیں، پھر شوہر کی عزت کا خیال کرنا، سسرال کی عزت کا خیال کرنا یہ لڑکیوں کا بہت اہم فریضہ ہے۔ اس لیے اس بات پر فوکس کریں کہ بلا وجہ کوئی بھی بات نہ کریں۔ اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے کسی سے، ظاہر سی بات ہے آپ کے سسرال والے بھی انسان ہیں، اگر ان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو اگنور کریں اور اپنے سسرال اور اپنے شوہر کی عزت کا خود پاس رکھیں، ایک ان کی خود عزت بنائیں، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کا شوہر کس طرح سے آپ کے گن گائے گا، آپ کے مطابق چلے گا۔ اس لیے آج سے ہی ان باتوں پر فوکس کرنا شروع کریں اور اپنی عادتوں کو بدلیں، اپنی چھوٹی چھوٹی عادتوں کو بدلیں گی، آپ دیکھیں گے کہ آپ کے رشتے میں کتنی مضبوطی چلی آئی ہے۔ تو آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا، مجھے آپ کی کمنٹس کا بہت شدت سے انتظار رہتا ہے۔ جو لوگ مجھے اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں ان کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔